दुनिया के सियासी बिसात पे इसराइल हमेशा एक ऐसा खिलाड़ी रहा जो खामोशी से मगर इंतहाई चालाकी के साथ अपने मोहरे तरतीब देता आया। उसकी सबसे ताकतवर चाल उसका इंटेलिजेंस नेटवर्क है, जो महज मालूमात जमा करने का जरिया नहीं है, बल्कि एक ऐसी खुफिया सल्तनत की मानंद है जो दुनिया के ताकतवर तरीन हलकों में अपनी जड़ें गाड़ चुका है। चाहे वो अमरीकी मालियाती इदारे हों, यूरोप की जामियात हों, मशरक़ वस्ता के सियासी हलके हों या बैनुल अक़वामी मीडिया की गहराइयाँ हों, इसराइल के खुफिया नेटवर्क्स ने हमेशा इस अंदाज में रसाई हासिल की है कि बज़ाहिर सब कुछ मामूल का लगे, मगर पसे पर्दा एक पेचीदा और गहरी मंसूबाबंदी जारी होती है, जिसकी बुनियाद पे वो अपनी जारहियत को अपनी मज़ाहमत के तौर पे नुमायां करता है। ये खुफिया रसाई सिर्फ निचले दर्जे के एजेंट्स तक महदूद नहीं रहती, बल्कि मुख्तलिफ ममालिक के आला ओहदेदारान, मुशीर, वकला, अरबपति सरमायादार, हत्ता के इंसाफ के आलमी इदारों में भी ऐसे अफराद बराजमान नजर आते हैं जिनका ताल्लुक किसी न किसी शक्ल में इजरायली मफादात से जुड़ता है, और उनमें से अक्सर ने बराह रास्त या बिलवास्ता इजरायली इंटेलिजेंस के लिए काम किया या ऐसे मालियाती, सियासी और सकाफती नेटवर्क्स को सहारा दिया जो सहूनी मकासद की तकमील का जरिया बने। और इसराइल की यह हिकमत अमली रिवायती फौजी कुव्वत से ज्यादा जहनी, नजरियाती और नफ्सियाती तसल्लुत के ऊपर मबनी रही है, जिसमें ब्लैकमेलिंग, खुफिया रिकॉर्डिंग्स, जिनसी जाल और माली इमदाद जैसे हरबे इस्तेमाल किए गए ताकि बाअसर शख्सियात को काबू में रखा जा सके और उन्हें आलमी पॉलिसीज पर असरअंदाज होने के लिए इस्तेमाल किया जा सके। ये वो जंग है जो बंदूकों से नहीं बल्कि जहनों और राजों के हथियारों से लड़ी गई है, खामोशी से मगर तबाहकुन अंदाज में। इस गैर मरई जंग का इब्तदाइया में आपके सामने रख चुका हूं, जो अशरों से जारी है और जिसमें इजराइल ने दुनिया के ताकतवर तरीन हलकों में वो जगह हासिल कर ली है जहां से वो बज़ाहिर एक छोटा मुल्क होते हुए भी आलमी फैसलों पर असरअंदाज होता दिखाई देता है। आप सब पर सलामती हूँ, मैं यासिर रशीद हूँ और आप देख रहे हैं यासिर रशीद ऑफिशियल। नाज़रीन, ऐसे मुखबरों, ऐसे एजेंट्स के बारे में बात करूंगा जो चंद एक हैं, लेकिन उनका ताल्लुक इजराइल के साथ था, इजराइल के लिए काम किया, किस सतह पर, वो आपको बताना मकसूद है। जेफरी एप्स्टेन, उसके बारे में ये तासुर है कि वो इजरायली खुफिया एजेंसी मोसाद के लिए काम करता था। वो एक बार फिर इस वक्त आलमी मुबाहिसे में शिद्दत से ज़ेर बहस आ चुका है। साबिक इजरायली इंटेलिजेंस अफसर वाज़े तौर पे ये दावा करते हैं कि एप्स्टेन दरअसल एक हनी पॉट ऑपरेशन का हिस्सा था, जिसके ज़रिए आलमी शख्सियात को फंसा के उनसे मालूमात या रियायत हासिल की जा सी। इस पूरे नेटवर्क की निगरानी मोसाद करता था। बेन मेनाशे का यह कहना है कि गिस्लैन मैक्सवेल ने खुद एप्स्टेन को भर्ती किया और इस ऑपरेशन की तंजीमी हैसियत को मरबूत रखा। यह इल्ज़ाम ऐसे वक्त पे सामने आया जब इसराइल पे पहले से ही जंगी जराइम, गैर कानूनी बमबारी और ईरान के खिलाफ बैनुल अक़वामी कवानीन की खिलाफ वर्जी के इल्ज़ाम आयद किए जा रहे हैं। एप्स्टेन जैसे किरदार का मोसाद से मुंसलिक होना इजरायली रियासत के खुफिया चेहरे पे एक और सवालिया निशान है। आलमी सतह पर यह तासुर गहरा होता जा रहा है कि इसराइल सिर्फ अस्करी नहीं बल्कि नफ्सियाती, जिनसी और सिफारती हरबे भी इस्तेमाल करता है ताकि अपने मुखालिफिन को खामोश रखा जा सके। अगरचे इन दावों की आज़ादाना तस्दीक अभी बाकी है, लेकिन बैनुल अक़वामी माहौल में इसराइल के लिए पैदा होने वाली खिफ़्फ़त और एतमाद का बहरान मज़ीद गहरा हो रहा है। गुज़श्ता चंद बरसों के दौरान सामने आने वाले शवाहिद और इंकशाफात इस बात की तरफ इशारा करते हैं कि जेफरी एप्स्टेन का दायरा जो था वो सिर्फ अमरीकी मालियाती और सियासी हलकों तक महदूद नहीं था, बल्कि उसके रवाबित इजरायली रियासत के आला तरीन सतह तक पहुंचे हुए थे। रिपोर्ट्स ये बताती हैं कि एप्स्टेन ने सिर्फ 4 साल के अरसे में इसराइल के वज़ीर आज़म से कम 36 मरतबा मुलाकात की और बाज़ मौके पर ये मुलाकातें इंतहाई राजदारी के साथ न्यूयॉर्क में उसके घर पे हुई। यानी बेंजामिन नेतन्याहू उसके घर आता था और वहां पर मुलाकात होती थी। ये सवाल अब आलमी ज़राए इब्लाग और माहिरीन के हलकों में शिद्दत से ज़ेर बहस है कि इजरायली वज़ीर आज़म की इस हद तक राजदारी से एप्स्टेन जैसे मुतनाज़े शख्स से मुसलसल मुलाकातों का मकसद क्या था। क्या ये महज सिफारती या ज़ाती ताल्लुकात थे या उनमें किसी किस्म की मालूमात, मफादात या दबाव का उनसर भी शामिल था। इस तनाजुर में बहुत से लोग ये नुक्ता उठाते हैं कि अगरचे इजरायली हुकूमत या अमरीकी क़यादत ने कभी वाज़े तौर पर इन रवाबित की नौइयत को बयान नहीं किया, लेकिन इन मुलाकातों की तादाद और तरीक़ाकार खुद एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। एप्स्टेन जैसे लोग जो हैं ये बड़े बड़े कारोबारी हलकों में अपने पंजे काटते हैं।
یہ تمام باتیں اس وسیع تر بحث کا حصہ ہیں جس میں یہ جائزہ لیا جا رہا ہے کہ کس طرح حساس ادارے یا طاقتور حلقے بعض افراد یا نیٹ ورکس کو اپنے مفادات کے لیے استعمال کرتے ہیں اور عالمی سیاست میں اثر و رسوخ کس انداز سے قائم کیا جاتا ہے، خاص طور پہ جب معاملات خفیہ معلومات رسائی اور ممکنہ بلیک میلنگ کے گرد گھومتے ہوں۔ بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ اسرائیل کا ایسا کیا ہے یا اس میں ایسا کیا ہے، بہت سے اور ممالک بھی ہیں جن کے ساتھ کاروباری تعلقات ہوں گے، لیکن سب اسرائیل کے صف میں کھڑے ہوئے کیوں نظر آتے ہیں؟ اس وجہ سے کہ بڑے بڑے ممالک میں بڑی بڑی شخصیات کو بلیک میل کرنے والے اسرائیل کے اپنے جاسوس ہوتے ہیں۔ ایک اور نام گیسلین میکسویل، اس کے والد رابرٹ میکسویل، اس پہ بھی عرصہ دراز سے یہ الزام لگتا آیا ہے کہ وہ اسرائیلی خفیہ ایجنسی موساد کے لیے کام کرتا تھا، اور اب کئی رپورٹس اور سابق انٹیلیجنس افسران کی گواہیاں اس دعوے کو مزید تقویت دے رہی ہیں۔ رابرٹ میکسویل تھا کون؟ وہ نہ صرف برطانوی میڈیا کا طاقتور نام تھا بلکہ اسے خفیہ طور پہ اسرائیلی مفادات کے تحفظ کے لیے استعمال کیا جاتا رہا۔ اس کی پراسرار موت اور اس کے بعد کے انکشافات یہ ثابت کرنے میں مدد دیتے ہیں کہ وہ اسرائیل کے لیے معلومات کے تبادلے، اثر و رسوخ قائم کرنے اور مخصوص آپریشنز کو کور کرنے میں کلیدی کردار ادا کرتا تھا۔ گیسلین میکسویل کے ذریعے ایپسٹن کو موساد کے ہنی پوٹ پروگرام کا حصہ بنانا اس پورے خانوادے کے خفیہ تعلقات اور اثر و رسوخ کی ایک کڑی معلوم ہوتی ہے۔ اسی پس منظر میں اسرائیل کی خفیہ کارروائیاں، جنسی اسکینڈل اور سیاسی جوڑ توڑ کی سیاست ایک بار پھر عالمی سطح پہ سوالات کی زد میں ہے۔ رابرٹ میکسویل کے کاروباری شراکت دار چارلز برونفمین، اس کا تذکرہ اگر کیا جائے، جو کہ میگا گروپ کے بانی ارکان میں سے ایک مانا جاتا ہے۔ میگا گروپ جو ہے یہ ایک بااثر صہیونی کاروباری مالیاتی نیٹ ورک تھا جس کے روابط امریکہ اور اسرائیل کی انٹیلیجنس ایجنسیز کے ساتھ جوڑے جاتے ہیں۔ اس گروپ کا مقصد اسرائیلی مفادات کو تحفظ دینا تھا، اہم عالمی شخصیات سے قریبی تعلقات قائم کرنا تھا اور مختلف سیاسی و خفیہ ایجنڈوں کو آگے بڑھانا تھا۔ رابرٹ میکسویل کا اس گروہ سے جڑنا اور ایپسٹن کا بعد میں انہی سرکلز میں سرگرم ہونا یہ سب محض اتفاق نہیں لگتا، بلکہ ایک طویل المدتی منصوبہ بندی کا حصہ دکھائی دیتا ہے جس کے تحت دنیا کے بااثر حلقوں کو اپنے زیر اثر لایا گیا۔ برونفمین موساد سے منسلک سرگرمیوں اور مالیاتی نیٹ ورکس میں مرکزی حیثیت رکھتا تھا، اور اس کی شراکت داری میکسویل کے ساتھ دراصل خفیہ اہداف کے حصول کا ایک مؤثر ذریعہ سمجھی جاتی تھی۔ اب میگا گروپ کو اگر آپ دیکھیں، سرچ کریں تو آپ کو معلوم پڑتا ہے دراصل یہودی ارب پتیوں کا ایسا خفیہ اور خصوصی کلب ہے جو اسرائیل نواز منصوبوں کی مالی پشت پناہی کرتا ہے۔ اس گروپ کے اراکین نہ صرف عالمی مالیاتی اور میڈیا اداروں پہ گہرا اثر رکھتے ہیں بلکہ امریکی سیاسی نظام میں بھی ان کی رسائی اور اثر و رسوخ جو ہے وہ تسلیم شدہ ہے۔ میگا گروپ کا مقصد صرف اسرائیلی مفادات کا تحفظ نہیں تھا بلکہ ان عالمی فیصلوں پر بھی اثر انداز ہونا تھا جو مشرق وسطیٰ کی سیاست، امریکی خارجہ پالیسی اور خفیہ ایجنسیز کی حکمت عملی کو تشکیل دیتے ہیں۔ اس گروپ سے وابستہ افراد کی سرگرمیاں یہ بتاتی ہیں کہ یہ محض ایک فلاحی یا نظریاتی اتحاد نہیں تھا بلکہ یہ ایک مؤثر نیٹ ورک تھا جو طاقت، دولت اور معلومات کو مربوط کر کے دنیا کے حساس ترین فیصلوں کو اسرائیلی مفادات کے تابع بنانے کے لیے متحرک رہتا ہے۔ آپ کو لگتا ہے معمول کی بات ہے، ماریا فارمر جو جیفری ایپسٹن کے خلاف رپورٹ درج کرانے والی پہلی متاثرہ خاتون تھی، اس نے یہ انکشاف کیا کہ ایپسٹن کا پورا نیٹ ورک دراصل یہودی بالادستی کے عقیدے پر یقین رکھنے والوں کے ہاتھوں میں تھا، جو نہ صرف انہیں نسلی تعصب کا نشانہ بناتے رہے بلکہ اس پورے آپریشن کی نگرانی میگا گروپ کر رہا تھا۔ اور اس کا یہ دعویٰ تھا کہ یہ محض فرد واحد کی جنسی درندگی کا معاملہ نہیں تھا بلکہ ایک منظم اور طاقتور حلقے کی سرپرستی میں چلنے والا جال تھا جو مخصوص نسلی، سیاسی اور خفیہ مفادات کو تحفظ کے لیے خواتین کو بطور ہتھیار استعمال کرتے تھے، ہنی ٹریپ کے لیے۔ اور ماریا کا یہ بیان اس سازش کی گہرائی کو عیاں کرتا ہے جو انسانی وقار، خفیہ ایجنسیز اور بین الاقوامی سیاست کے گرد گندھی ہوئی ایک سیاہ حقیقت کو بے نقاب کرتا ہے۔ میگا گروپ کے بانیوں میں سے ایک وکٹوریا سیکرٹ کے مالک لیس ویکسنر ہے جس نے جیفری ایپسٹن کو نیو یارک کے مہنگے ترین علاقے میں واقع $77 ملین مالیت کا مینہٹن ٹاؤن ہاؤس بطور تحفہ دیا تھا، جو بعد میں ایپسٹن کے بلیک میلنگ نیٹ ورک کا مرکز بنا۔ یہی عمارت وہ جگہ تھی جہاں بااثر شخصیات کو مدعو کیا جاتا، خفیہ کیمروں کے ذریعے ان کے قابل گرفت لمحات کو ریکارڈ کیا جاتا، پھر انہی ریکارڈنگز کو بطور دباؤ استعمال کرتے ہوئے مخصوص ایجنڈوں کی تکمیل کی جاتی۔ اس ٹاؤن ہاؤس کی مالیت اور استعمال نہ صرف ایپسٹن کی طاقت کا مظہر تھی بلکہ یہ اس گہرے ربط کی طرف بھی اشارہ کرتی تھی جو مالی، سیاسی اور خفیہ حلقوں کے درمیان قائم تھا۔ اب اس میں آگے چلتے ہوئے لیس ویکسنر جو صرف جیفری ایپسٹن کے واحد معروف کلائنٹ تھا، اس کی مالی اثاثوں کا اصل ماخذ بھی
समझे जाते हैं। और एपेस्टन की पुरतायुस जिंदगी, निजी तैयारे, जजीरे, महंगे घरों की कोई वासे मुआशी तौजीह सामने नहीं आई कि पैसा आता कहाँ थे, सिवाय इसके कि वो वैक्सनर ने उसे माली तौर पे संवारा हो, उसके एहसासे बनाने में बुनियादी किरदार अदा किया हो। और ये ताल्लुक महज कारोबारी भी नहीं था, बज़ाहिर एक ऐसे एतमाद पर मबनी था जिसके साये में एपेस्टन को वो आज़ादी हासिल थी जिसकी मदद से वो अपना ब्लैकमेलिंग नेटवर्क वसअत देता रहे। इस ताल्लुक ने उन शकूक को मजीद मजबूत किया कि एपेस्टन का खेल महज ज़ाती मफादात तक महदूद नहीं, बल्कि उसके पीछे एक वसी तर एजेंडा कार फरमा था जिसमें वैक्सनर जैसे अफराद की सरपरस्ती शामिल थी। आप ये देखिए कि ये कब से चल रहा है। जेफरी एपेस्टन ने 1970 में मशहूर मालियाती इदारे बैनर स्टनर में मुलाजमत हासिल की। हालांकि उसके पास उस शोबे में कोई पेशा वराना तजर्बा भी नहीं था, वो महज एक उस्ताद के तौर पे काम कर रहा था, लेकिन उससे ये नौकरी एलन ग्रीनबर्ग के तवस्सुत से मिली। ये महज एक इत्तफाक नहीं था, बल्कि ताकत और ताल्लुकात के उस निज़ाम की निशानदही करता है जिसमें मेरिट से ज़्यादा वफादारी और मखसूस एजेंडे की खिदमत अहम होती है। एपेस्टन की इब्तदाई तकर्री दरअसल एक राह का आगाज़ थी जो बाद में मालियाती दुनिया, खुफिया नेटवर्क्स और ब्लैकमेलिंग जैसे गंभीर खेलों की जानिब ले गई। इस वाक़े ने इस तासुर को तक़वियत दी कि एपेस्टन के पीछे एक मुनज़्ज़म मनसूबाबंदी और हिमायत मौजूद है जो किसी इनफरादी फ़ायदे से बढ़ के एक बड़े स्ट्रेटेजिक नेटवर्क का हिस्सा है। मेगा ग्रुप के रुकन रोनाल्ड लाउडर ना सिर्फ वर्ल्ड ज्यूइश कांग्रेस का वो सदर था, बल्कि इजरायली वज़ीर आज़म बेंजामिन नेतन्याहू की जमात लिक्विड पार्टी के बड़े माली मुआवनीन में भी शामिल था जो उनको फंड करता था। और उसका किरदार सिर्फ एक कारोबारी शख्सियत का नहीं, बल्कि आलमी यहूदी मफादात का एक सरगर्म मुहाफिज होने का था जो सियासत, सिफारत और मईशत में गहरे असर व रसूख का हामिल है। उसका नाम उसी नेटवर्क में शामिल होना जो एपेस्टन जैसी शख्सियात को सहारा देता रहा, ये इस बात का सबूत है कि इस पूरे मामले में सिर्फ अफराद नहीं बल्कि ताकतवर इदारे और आलमी सतह के गिरोह मुलव्वस थे। लाउडर का सियासी और मालियाती असर व रसूख बेंजामिन नेतन्याहू की पॉलिसीज पर भी असरअंदाज होता रहा। और ये सब कुछ इस निज़ाम की एक झलक है जो बज़ाहिर नजर आने वाली सतह से कहीं ज्यादा गहरा और मुनज़्ज़म है। अब बहुत सारे लोग ये समझते हैं कि इजराइल के बारे में ये आलमी सतह पर यह तासुर है कि ये गासिब रियासत है, आलमी सतह पर यह तासुर है कि ये नस्ल कुशी करने वाली रियासत है, आलमी सतह पर यह तासुर है कि ये जाबिर मुल्क है जो मशरक़ वस्ता के अंदर अपने पंजे गाड़ के रखना चाहता है। लेकिन इस सब के बावजूद बैनुल अक़वामी सतह के ऊपर फिर भी अरब ममालिक, यूरोपियन ममालिक इसकी पुष्ट पनाही करते रहते हैं या इसके साथ सिफारती ताल्लुकात, सियासी ताल्लुकात या दिफाई मुआहिदात करते रहते हैं। इस सबसे बालातर हो के कि ये मुआहिदे उन पर मलामत का जरिया बनेंगे, तो उसके पीछे वजूहात ये हैं कि एपेस्टन जैसी शख्सियात जो बैनुल अक़वामी सतह के ऊपर बहुत से शहजादों, वज़राए आज़म, सुदूर, मालियाती नेटवर्क्स, दिफाई इदारे, साइबर नेटवर्क्स उनके अंदर अपने पंजे गाड़ते हैं, रवाबित बनाते हैं और फिर उनको ब्लैकमेल करते हैं। और उसी ब्लैकमेलिंग का उनसर उस वक्त नुमाया होता है जब दोनों ममालिक के दरमियान सिफारती ताल्लुकात कायम हो जाए। ये हकायक अभी शायद मंजर आम पर ना आए, लेकिन किसी दहाई में या किसी सदी में ज़रूर मंजर आम पर आएंगे। मुझे दीजिए इजाज़त, अल्लाह निगहबान।